बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब। शामी साहब, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे सानहे क्राइस्ट चर्च की और फिर कामयाब PSL 4 के इनेकाद की, और साथ हम आज जिक्र करेंगे जो फवाद चौधरी साहब ने नवाज शरीफ साहब को ये ऑफ़र की, पेशकश की, तजवीज़ दी शायद कि प्ली बार्गन कर लें और लंदन जाके अपना इलाज करा लें। ये मामला है क्या, इस पर बहुत तफसील से हम बात करेंगे। चौधरी साहब आखिर ये क्यों कह रहे हैं और इसकी कानूनी और आइनी हैसियत है क्या जबकि एक शख्स जेल में हो। उसके बाद एक नवाज शरीफ साहब की सेहत के हवाले से मोहतरमा मरीम नवाज़ से मंसूब एक फ़ेक लेटर है जो कि सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रहा था। उसकी आज वजाहत आ गई क्योंकि अमेरिकन कॉन्सुलेट्स ने उसकी तरदीद की कि ऐसा कोई ख़ात्म मौसूल नहीं हुआ। PMLN के जो ज़िम्मेदारान उन्होंने भी वाज़ेह किया कि उनका लेटर नहीं था। उसके बावजूद हुकूमती कई अहम लोग जो हैं वो उसको पोस्ट करते रहे। साथ हम शेख रशीद साहब की आज के बयान का जायज़ा लेंगे जिसमें वो कहते हैं कि हाँ मैं जहादी हूँ, मुझे इस पर फ़ख्र है। साथ उन्होंने वाज़ेह भी किया कि कब और कौन सा मौका आए तो वो जहाद करने को निकल पड़ेंगे। बड़ी अहम उनकी ये स्टेटमेंट है। लेकिन सबसे पहले सानहे क्राइस्ट चर्च। शामी साहब, ये 50 अफराद इसमें जान की बाजी हार गए, चाहे वो 71 साला अफ़गान बुज़ुर्ग हूँ या सोमालिया का 3 साला छोटा सा बच्चा हो जो वहाँ पे मस्जिद में नमाज़ पढ़ने गया था, या 9 पाकिस्तानी हूँ। इन तमाम का ताल्लुक़ ज़ाहिर बात है किसी एक मुल्क से था नहीं। ये वाक़या इस पर आप बात कर रहे हैं, लेकिन आज ताज़ा अभी इस वाक़े के हवाले से दुनिया इज़हार यकजहती कर रही है, मज़म्मत कर रही है और इंतहा पसंदी और दहशत गर्दी को पूरी दुनिया के लिए एक फितना करार दे रही है। तो ऐसे में हम देखते हैं कि नीदरलैंड के शहर है एक उतरेख्त, ये एम्स्टरडैम से कोई 50 किलोमीटर दूर है। वहाँ पर एक ट्राम थी, उस ट्राम में 2 अफराद के बारे में कहा जा रहा है कि उन्होंने गन फायर ओपन किया, एक शख्स उसमें मारा गया और कई ज़ख्मी हैं। नीदरलैंड में उस मुकामी इलाके में इमरजेंसी का लेवल 5 कर दिया गया है। उनके प्राइम मिनिस्टर बात कर रहे थे, उनके पुलिस तर्जुमान बात कर रहे थे और वहाँ पे एक अलार्मिंग सी सिचुएशन पैदा हो गई है। तो ये कोई सिर्फ क्राइस्ट चर्च का वाक़या नहीं, आज ताज़ा वाक़या उतरेख्त का मैं आपको बता रहा हूँ। ये दुनिया में जो इंतहा पसंदी है, ये नस्ल रंग तो मुख्तलिफ हो सकता है लेकिन सोच एक ही है। इसका एतराफ़ नहीं कर रहे आलमी रहनुमा। वज़ीर आज़म न्यूज़ीलैंड की तो कर रही हैं। देखिए, न्यूज़ीलैंड में जो हुआ वो तो बिल्कुल नाकाबिल तसव्वुर था। न्यूज़ीलैंड उन मुल्कों में है जो पुरअमन तरीन मुल्क समझे, हाँ, बड़ा पीसफुल है। तो यहाँ तो कोई तसव्वुर नहीं किया जा सकता तक इस तरह की वारदात हो सकती। लेकिन जिस शख्स ने ये वारदात की, जो मरकज़ी किरदार है उसका, 2 मस्जिदों पे हमला हुआ और 4 अफराद गिरफ्तार हुए। ब्रेंटन टेरेंट। अब ये जो शख्स है, इसने अपनी बंदूक पर और अपनी जैकेट पर जो नाम लिख रखे थे, जो अलामत बना रखी थी, 7 से 8 हैं वो, उससे मालूम होता है कि उसका यानी वो एक बाकायदा एक मुनज़्ज़म गिरोह का हिस्सा है जी। और वो नस्ल परस्त सफ़ेद फाम है और फिर मुसलमानों के ख़िलाफ़ और सल्तनत उस्मानिया के ख़िलाफ़ गुस्से से भरा हुआ है। उसकी तमाम जो अलामात हैं उन सब का ताल्लुक़ जाके मुसलमानों से जा जुड़ता है। अब क्या सल्तनत उस्मानिया जो है वो यूरोप में उसकी एक प्रेजेंस रही है और यूरोप में तुर्क जो थे वो उनकी पेशकदमी जारी थी हिस्टोरिकली कि उसको फिर रोक दिया गया को अपने जो इंटरनल मामलात हुए वहाँ, तो उस तरीक़े से यूरोप को तुर्क फतह नहीं कर सके। लेकिन यूरोप पर उनके असरात मौजूद हैं और आबादियाँ जो हैं तुर्कों की मौजूद हैं। तो बहरहाल देखिए, अब ये जो जिस तरह से ये वारदात हुई और जो न्यूज़ीलैंड की वज़ीर आज़म है, उन्होंने ये कहा कि 11 मिनट पहले उनको हादसे से या वक़ूए से ये वो ख़त जो उसने जारी किया वो मिल गया था, 74 सफ़ात पर मुश्तमिल जो इंटरनेट के ज़रिए, बिल्कुल। और वो उन्होंने फौरी तौर पर जो सिक्योरिटी एजेंसीज हैं या अदारे उनको भिजवाया। लेकिन उस ख़त से ये नहीं मालूम होता था कि ये वारदात कहाँ करने वाला है ये शख्स और किस जगह और किस तरह नमूदार होगा। लेकिन बहरहाल अब ये इतनी होली खेली गई है खून की और पूरी दुनिया पर इसके असरात हैं और पाकिस्तान भी गम में डूबा हुआ है। आज तो हमारा परचम भी सरनगू रहा। नहीं, कल भी PSL के फाइनल से पहले 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई और जिस दिन ये वाक़या हुआ उससे अगले दिन PSL का मैच था तो खिलाड़ियों ने वो बैंड बांधे थे। लोग तनकीद कर रहे थे कि जो PSL में जिस तरीके से वो गाने का म्यूज़िक का प्रोग्राम था
उसको मुख्तसर करना चाहिए था उन एक यकजहती के इज़हार के लिए, क्योंकि आखिर 9 पाकिस्तानी शहीद हुए हैं और पूरे आलम इस्लाम में इसका एक सोग है, जगह जगह लोग इसमें निशाना बने हैं। और फिर तुर्की के जो नायब सदर हैं वो पहुँचे, जनाजे में शरीक हुए। और इस तरीके से यानी तुर्की जो है वो हर मौके पर ये बता रहा है कि वो लीड कर रहा है आलम इस्लाम को। और पाकिस्तान जो जिसका ये मुकाम और मर्तबा था, उसको शायद अपनी अहमियत का और हैसियत का अंदाज़ा नहीं रहा। यानी हमारे कम से कम हमारे वज़ीर ख़ारजा जा सकते थे, कोई स्पेशल एनवाय जा सकते थे वज़ीर आज़म के, न्यूजीलैंड जाते और वहाँ जनाज़ों में शरीक होते। लेकिन ये अफसोस हुआ। आप देखें ना, तुर्की ने जो पाक भारत कशीदगी में भी जो किसी भी इस्लामी मुल्क की जब जो वाज़ेह स्टेटमेंट आई पाकिस्तान के हक़ में, वो तुर्की की थी। बहरहाल देखें जिस तरह से न्यूजीलैंड की हुकूमत ने एक्ट किया है, और ये जो उनकी वज़ीर आज़म है ये अभी 37 साल की उम्र में 2 साल पहले ये वज़ीर आज़म बनी थी। और मेरे ख्याल दुनिया की जो 9 उम्र तरीन वज़ीर आज़म है ना, उनमें से एक है शायद। और फिर इनके मेरे ख्याल इसके दौरान ये बच्चा भी पैदा हुआ और वो सिर्फ शाम साहब 3 माह का बच्चा था, इसके साथ ही यूएन सेशन में पहुंची। अच्छा, तो अब इनके ऊपर न्यूजीलैंड बीबी शहीद के बाद दूसरी वज़ीर आज़म। न्यूजीलैंड क्योंकि ताज बरतानिया के तहत ज़िंदगी गुजार रहा है, अब भी गवर्नर जनरल होता है यहाँ, और मलका बरतानिया जो है यहाँ की मलका है। और एक इन्होंने वज़ीर आज़म के ऑफिस में भी काम किया है पहले, उनके रिसर्चर के तौर पर भी कई साल पहले, और फिर टोनी ब्लेयर के ऑफिस में भी काम किया है। तो लेकिन उन्होंने जिस तरीके से अब लिबास अपना इस्लामी लिबास पहना, चलवार कमीज, दुपट्टा ओढ़ा स्याह रंग का, और फिर जब मुतासिरीन से वो मिली हैं वो विजुअल्स बड़े पावरफुल और तस्वीरें बड़ी पावरफुल, जिस तरीके से उनके ज़ख्मों पे उनकी तारीफ मरहम रखे और इस पे बड़ी उनको खराज तहसीन पेश किया जाना चाहिए। देखिए अब ये जो वाक़या आप नीदरलैंड का हुआ है, वो तो अभी मालूम नहीं है कि जो हमलावर था वो कौन था, और बस पे हमला हुआ है। तुर्क बोर्न को शहरी था जो वहाँ बसा था। बहरहाल ये जो आपने इसकी जिक्र किया ना पहले ब्रेंटन टैरेंट की वो अलामात का, तो जब उसे कोर्ट में पेश किया गया वो कैदियों के लिबास में, वहाँ पे उसका चेहरा ब्लर किया उन्होंने, और फिर न्यूजीलैंड में तो 1.5 मिलियन जो वीडियोस थी वो डिलीट करवाई गई सोशल मीडिया से। कई तरक्की पजीर और जमहूरी मुआशरों में कहा गया कि इनको डिलीट कर दी जाए। तो सर उसने जो अलामत बनाई थी वो यूं करके उसने एक ना यानी ओके का जो साइन उसको उल्टा कर लें, तो वो अलामत जो है वो ये पी, एक जो गोल दायरा बनता है हाथ का अंगूठे शहादत और अंगूठे का, वो उससे पी मकसूद है, और जो 3 नीचे ये लाइनें जा रही हैं इससे वॉर डब्ल्यू, तो ये पी फॉर पावर और डब्ल्यू फॉर वॉर अगेंस्ट मुस्लिम्स, ये है उस अलामत की निशानी। कोई शर्मिंदगी नहीं। और ये नफ्सियाती मरीज हो जाते हैं ये लोग, और ये जो इंतहा पसंद है। देखिए एक बात देखिए, बहुत कुछ कहा गया पूरी दुनिया में, हमारे यहाँ भी बड़ा रद्द-ए-अमल शदीद हुआ है। इस्लामी कॉन्फ्रेंस का इजलास भी तलब हो रहा है, वज़ीर ख़ारजा का, तुर्की नहीं बुलाया है। लेकिन आप देखें, मैं समिया रहील काजी जो है उनका जो उन्होंने मैसेज दिया ना, वो बड़ा एक वो क्या कहते हैं, होशमंदाना था। उन्होंने कहा कि ये जो कुछ वारदात हुई है ये क्रिश्चियनिटी से मैं इसको मासूम नहीं किया जा सकता। जिस तरह इस्लामी दहशतगर्दी नहीं है, उस तरह मसीही दहशतगर्दी भी कोई नहीं है। और इंडिविजुअल्स जो हैं और ग्रुप्स जो हैं उनको टारगेट करना चाहिए, उनको एलिमिनेट करना चाहिए, और मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग जो हैं उनको मिलकर इस सूरत हाल का मुकाबला करना होगा। देखिए इस वक्त जो अब दुनिया वो नहीं रही, दुनिया एक ग्लोबल विलेज बन गई, और दुनिया वो नहीं रही कि मुल्क जो है वो इकट्ठे होते थे, वो हमले करते थे एक दूसरे पर, लड़ाइयाँ लड़ते। अब तो आबादियाँ मिक्स हो गई हैं, मुसलमान पूरी दुनिया में मौजूद हैं, और इंतहा पसंद जो हैं वो भी जन्म ले रहे हैं, और फिर मुसलमान मुआशरे जो हैं उनको तहबाला किया गया है इंतहा पसंदाना इक़दामात की वजह से। अब देखिए जो अफ़गानिस्तान में हुआ, जो फ़लस्तीन में हुआ, जो इराक़ में हुआ, जो यमन में हुआ, जो शाम में हुआ, कश्मीर में हो रहा है, जो कश्मीर में हो रहा है। तो ये एक, अगर ये इंसाफ के तकाज़े पूरे नहीं किए जाएंगे तो ये फिर हर मुआशरा जो है वो इसमें, अभी तक तो देखिए 9/11 के बाद इन तमाम ममालिक की मिसाल में तो ये है ना कि ऑप्रेस किया गया, इन ममालिक को जुल्म किया गया, इन पे क़यादत करने के, इन पे हुक्मरानी करने के सोचा गया, लेकिन
یہ جو قوم پرستانہ انتہا پسندی ہے مغرب میں، یورپ میں، امریکہ میں یا نیوزی لینڈ جیسے ترقی یافتہ ممالک میں، جس کو سفید فارم ریپرزینٹ کرتے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ بھی دیکھیں نا، اب یہ تو نفرت ہے. وہ کہتے ہیں انویڈ کر رہے ہیں مسلمان ہمارے یہاں کے. مسلمان جو ہیں ان کی آبادیاں بڑھ گئی ہیں، وہاں پاپولیشن میں اضافہ ہوا ہے، پھر وہاں مہاجرین بڑی تعداد میں تارکین وطن پہنچے ہیں، شام سے دوسرے ملکوں سے جو لوگ باہر نکلے ہیں وہ وہاں پہنچے ہیں، اور اس کے نتیجے میں وہاں جو کچھ ہو رہا ہے اس کو بھول کے اب ایسے گروپ آرگنائز ہو گئے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہمیں ان مسلمانوں سے بچاؤ، ہم اپنی سرزمین کی حفاظت کریں، اگرچہ ان کو میجورٹی کی حمایت حاصل نہیں ہے. یہ محدود گروپ ہے، لیکن یہ مغرب کی جو سوسائٹیز ہیں ان کو تہہ بالا کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. وہ کر رہے ہیں، ہو رہا ہے نا. اس لیے یہ سب کا ایک مشترکہ مسئلہ ہے. یعنی یہ کسی ایک ملک کا، کسی ایک طبقے کا یا کسی ایک مذہب کا معاملہ نہیں ہے، یا کسی ایک نسل کا بھی مسئلہ. اب دیکھیں جس طرح مودی صاحب کی حکومت نے وہاں اقلیتوں کو تنگ کیا ہے، کرسچنز کو بھی، مسلمانوں کو بھی، دلت جو ہیں ان کو بھی، تو مسلمانوں کی جو آبادی ہے، مسلمانوں کا دعویٰ تو 30 کروڑ کا ہے وہاں انڈیا میں، چلیے آپ 20 کروڑ ہوگی، تو آپ اگر اتنی بڑی تعداد کو آپ ان کے حقوق کا انکار کریں اور ان کو آپ کارنر کرنا چاہیں تو پھر ریئیکشن ہوگا، پھر وہ سوسائٹیز جو ہے خود تہہ بالا ہو جائے گی. تو یہ بڑا سوچنے کی بات ہے. اس کے لیے ہمیں مل کے بیٹھنا ہوگا مختلف ملکوں کو، اور ایک تو انصاف جو ہے وہ اس کی فراہمی یقینی بنانا ہوگی سوسائٹیز کے اندر بھی، ریاستوں کے اندر بھی، اور پھر یہ ریاست جو بھی اس طرح کے گروہ ہیں ان کی حوصلہ شکنی کرنا ہوگی، ان کے خلاف کارروائیاں کرنی ہوں گی. پاکستان میں بھی دیکھیں نا، پاکستان میں بھی اس طرح کے گروپ جو ہیں آرگنائز ہو رہے ہیں. دیکھیں پاکستان میں بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کئی اقلیتیں ایسی ہیں دیکھیں جن کے بارے میں ہم آواز نہیں اٹھا سکتے، ان کی جان اور مال خطرے میں ہوتی ہے. ایسے اقلیتی گروپ موجود ہیں، میں ان کا نام بھی نہیں لینا چاہتا، مگر ہم سکھ ہیں، ہندو ہیں، کرسچن ہیں، ان کے بارے میں تو ہم زبان کھول لیتے ہیں. کئی ایسے ہیں جن کے بارے میں زبان نہیں کھول سکتے. ایسی انتہا پسندی کی لہر. لیکن یہ جو برنٹن ٹیرنٹ کا جو واقعہ ہے، اس کے چاہنے والے یا اس کی حمایت کرنے والے جو افراد ہیں، قوم پرستی میں مبتلا، دہشت گردانہ سوچ، ان کو پیغام تو مل رہا ہے، لیکن ان کو اگلے جمعہ آ رہا ہے نا، تب مسجد النور اور ولنٹن اور نیوزی لینڈ کی تمام مساجد میں جو پیغام ملے گا وہ بڑا قابل غور ہوگا. جس طرح ان سوسائٹیز میں آپ سر ہوگا پتہ ہے کہ جو مجھے نیوزی لینڈ سے وہاں دوستوں نے اطلاع دی، وہ کہہ رہے ہیں کہ اگلے جمعے مسجد النور اور دیگر مساجد میں جو سیکیورٹی ہوگی اس کے لیے نیوزی لینڈ کے شہری جو ہیں وہ خود قطار در قطار وہاں کھڑے ہوں گے اظہار یکجہتی کے لیے، اور یہ بتانے کے لیے کہ اے تمام مسلمان نیوزی لینڈ کے دوستو، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہم آپ کی حفاظت کو یقینی بنائیں گے. جس طرح مسلمان وہاں یعنی مسلمانوں کے ساتھ یکجہتی کریں گے، مسجدوں کے باہر جس طرح پھول رکھے گئے ہیں، اور جس طرح شہری رو رہے تھے سر جیسے ان کو اپنا بچھڑ گیا. اور پاکستانی دیکھیے، پاکستان میں 9 پاکستانی شہید ہوئے، اور ایک پاکستانی تو اپنی جان اس نے قربان کر دی لوگوں کی حفاظت کرتے ہوئے، نعیم نے. اب دیکھیے وہ عریب بچہ جو ہے 26 سال کا، اکلوتا بچہ اپنے ماں باپ کا، اور کہاں موت نے اس کا تعاقب کیا. ایک بڑا یعنی دل افسردہ ہے، اور اب تک خون کے آنسو رو رہا ہے. چلے یہ تو خیر اس پہ بات اب ہوتی رہے گی، لیکن اس وجہ سے تو بہت ڈپریشن بھی تھا. اچھی بات بھی، اچھی خبر بھی ایک تھی جو پاکستانیوں کو بڑے عرصے بعد ملی، وہ تو پی ایس ایل کے کامیاب انعقاد کی صورت میں خبر تھی. شاہم صاحب یہ دیکھیں، یہ 4تھا سیزن تھا پاکستان سپر لیگ کا، اور 8 میچز پاکستان میں ان کا کامیاب انعقاد ہوا بشمول فائنل، اور پھر جو مناظر کل آپ نے دیکھے نیشنل اسٹیڈیم کراچی کے، اور اس سے پہلے 8 میچز میں، یہ تمام 8 میچز کی ایک خاص بات ہے. کسی ایک میچ میں جو پورے اسٹیڈیم کی جو سیٹس ہیں 28 سے 32 ہزار وہ فل تھیں. اس قدر پیشن، اس قدر جوش، اس قدر ولولہ اور چاہ ہے کہ کرکٹ یہاں واپس آئے. بھوکے تھے لوگ. اب آپ اندازہ کریں کہ اگر پی ایس ایل کے سارے میچز جو درجنوں بنتے ہیں وہ سارے اگر کسی دن پاکستان میں ہو گئے تو پھر کتنی یہ جو شعبہ ہے اس میں کتنی وہ ترقی ہوگی، کتنا ریونیو آئے گا. یہ کہا ہے مبارکباد دی انہوں نے. اگلے سال سارے میچ یہی ہوں گے. صدر پاکستان موجود تھے وہاں، آپ چیف آف آرمی سٹاف موجود تھے، اور ایک پوری گورنر سندھ موجود تھے، وزیر اعلیٰ سندھ موجود تھے، اور پھر یہ ڈی جی آئی ایس پی آر میجر آصف اور سارے جو ہے نا. دیکھیے ایک قومی ایک طریقے سے جشن منایا گیا. ویسے تو دیکھیں زندگی جو ہے وہ زندگی کا سفر اسی طرح چلتا ہے. یہاں
غم بھی ہوتے ہیں جی اور یعنی داغ کا شعر ہے، فلک نے جن کو عیش بخشے ہیں انہی کو غم بھی ہوتے ہیں، ایسے ہی جہاں بجتی ہیں شہنائیاں وہاں ماتم بھی ہوتے ہیں۔ تو ماتم جو ہے اور غم جو ہے ہمیں کسی ایک جگہ روک نہیں دیتا، کیونکہ ہماری زندگی جو ہے دوسری زندگی سے جڑی ہوئی ہے، تسلسل ہے، بعد زندگی موت کے بعد کی زندگی اس زندگی سے جڑی ہوئی ہے، اس لیے غم جو ہے ہم مستقل طور پر اس میں مبتلا نہیں ہو سکتے، لیکن بہرحال اس میں سر وہ ہمیں ایک نئی طاقت بھی عطا کرتا ہے۔ یہ آپ نے تو خلاصہ بیان کر دیا۔ اس میں خاص بات یہ ہے کہ جو BCCI ہے، انڈین جو کرکٹ بورڈ ہے، جتنی ان کی منوپلی ہے، جتنا ان کا کنٹرول ہے کرکٹ کے معاملات پر دنیا بھر میں، جس طرح سے انہوں نے پچھلے 3-4 سالوں میں کوشش کی پاکستان سپر لیگ کو فلاپ کرنے کے لیے اور کھلاڑیوں پر پابندیاں لگانے کے لیے کہ جی اگر آپ PSL کھیلیں گے تو IPL نہیں کھیلیں گے، اس احسان مانی صاحب نے ذکر بھی کیا آج بھارتی کانسپریسیز کا۔ پہلے وہ ذرا سنیں پھر میں بات وائنڈ اپ کرتا ہوں۔ پالیٹکس اس تھے کہ DJ اس پہ کہ میرن شاہ میں مظفر آباد میں کوشش ہوگی میچز ہوں، یہ بھی بڑا کمال ہو جائے گا اگر ایسا ہو۔ بہرحال جو جیتنے والے ہیں کوئٹہ والے، ان کو مبارکباد۔ اچھا، اس میں 2 تجاویز تھیں۔ ایک تو آج جام یوسف صاحب نے میرے کہا بھی ہے کہیں کہ ٹیم کو دعوت دیں گے، جیسے آپ نے دیکھا ہوگا یورپ میں، امریکہ میں، ایک دنیا کسی اور ملک میں بھی جب فٹ بال لیگ ہو یا کسی مقامی کھیل کی لیگ کی جو چیمپئن بنتی ہے ٹیم، وہ اوپن ایئر بس پہ چھت پہ بیٹھتے ہیں ٹرافی لے کے اور پھر اپنی ٹیم کے ساتھ اس شہر میں جاتے ہیں جس شہر سے ان کا تعلق ہوتا ہے، جس شہر کے نام کی فرنچائز ہوتی ہے۔ تو اچھا ہو اگر کوئٹہ میں بھی کسی چوک پر اگر عوام انہیں دیکھ لیں۔ اور دوسرا یہ تھا کہ وزیر اعظم نے بہت سراہا، انہوں نے ویب رچرڈ سے لے کے جیتنے والی ٹیم اور تمام لوگوں کے لیے ٹویٹ اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم خود کرکٹر رہے ہیں، اچھا ہو کہ اگر وہ انہیں دعوت دیں کھانے کی، ایک اس ٹیم کو جیتنے والی کھانے کی دعوت دے دیں گے، چائے پہ بلا لیں، کوئی مذاق نہیں، حوصلہ افزائی ہو ظاہر ہے اس میں تو کوئی۔ دیکھیے جو ہماری یہ جو پشاور زلمے ہیں وہ بیچارے جو ہیں رنر اپ رہے، اور لاہور والے جو ہیں وہ تو بالکل ہی انہوں نے روایت برقرار رکھی، فارغ ہو گئے، نہیں روایت برقرار رکھی اور ہارنے کی روایت برقرار رکھی۔ لیکن جاوید افریدی جو ہیں انہوں نے بھی ایک بڑا ایک نیا ولولہ دیا ہے، نہیں بڑی پاپولر ٹیم تھی، بڑا رول ہے ان کے، جاوید افریدی خود بھی اور جو ان کے کیپٹن ہیں ڈیرن سیمی ویسٹ انڈین، وہ دونوں بڑے جواد صاحب کی شخصیت اپنے طور پر پاپولر ہو گئی، رانا صاحب کی تو کیا بات ہے، لیکن ان کی فواد رانا کی، اور یہ زلمے والے جو ہیں انہوں نے بھی بڑا کام کیا۔ آپ دیکھیں ابھی میں نے کچھ دیر پہلے تصویر دیکھی کہ وہ افریدی صاحب نے، جاوید افریدی صاحب نے ایک شرٹ پشاور زلمے کی مولانا فضل الرحمان کو پیش کی ہے۔ ہو سکتا ہے مولانا فضل الرحمان بھی وہ پہن لیں، کم از کم اپنی قمیض کے اوپر ہی پہن لیں گے، اور کرکٹ سے تو ان کو بھی دلچسپی ورزش کے لیے پہن لیں، ٹھیک ہے۔ بہرحال سر آگے بڑھتے ہیں، اللہ کرے جی یہ میچز پاکستان میں تمام آئیں اور مزید۔ دیکھیے مجھے ایک بات دیکھیں، جو کرسچینٹی ہے ہماری، یعنی کرسچینٹی تو ہے ہی عدم تشدد، ہاں بالکل، ہاں بالکل، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جب یہ کہا کہ اگر تمہارے ایک گال پر کوئی تھپڑ مارے تو دوسرا پیش کر دو، اور اب دیکھیں کتنی بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ ان علاقوں وہ کرسچنز بھی نہیں ہے نا، اس سے بھی منحرف ہو چکے وہ یہ لوگ، وہ ان کے بھی مرتد ہیں، یعنی یہ نسل پر جو آئے ہیں، جس طرح یہ مودی جو ہیں یہ گاندھی جی کے فلسفے کے مرتد ہیں، بالکل مرتد ہے۔ گاندھی جی کا فلسفہ بھی عدم تشدد کا ہے۔ آپ کو پتا آج کل چوکیدار بنے ہوئے ہیں، اپنا نام چینج کیا انہوں نے ٹویٹر پہ، تو میں اس کے اوپر ایک شاعر کی کچھ کویتا ہے میں سناؤں گا۔ ایک بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں، ذرا یہ پلی بارگین نواز شریف صاحب کی صحت کا معاملہ یہ ڈسکس کرتے ہیں اور باقی معاملات ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، شام صاحب وہ پلی بارگین والا معاملہ بعد میں بات کرتے ہیں، اعظم نذیر تارڑ صاحب کو میں نے زحمت دی ہوئی ہے، لیکن ابھی جناب شہباز گل صاحب، ڈاکٹر شہباز گل صاحب نے ہمیں جوائن کیا ٹیلی فون لائن پر۔ آپ ترجمان ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب کے، ابھی میرے خیال اسلام آباد میں ہیں، کیونکہ تھوڑی دیر پہلے ہی عثمان بزدار صاحب ملنے گئے تھے وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب سے۔ تو السلام علیکم گل صاحب، پہلے تو یہ بتائیں کہ اطلاع یہ تھی کہ آج وزیر اعظم نے خاصی ناگواری کا اظہار کیا ہے جو اراکین پنجاب اسمبلی، وزراء اور وزیر اعلیٰ کی تنخواہوں کے حوالے سے جو بل آیا تھا سامنے، تو کیا ہدایات ملی وہاں سے اور کیا کہتے ہیں وزیر اعظم وزیر اعلیٰ پنجاب کو؟ بہت شکریہ آپ کا اجمل۔ دیکھیے ناگواری کا اظہار تو وہ بہت دن پہلے کر چکے تھے اس سلسلے میں، ابھی تو یہ ملاقات کسی اور ضلع میں تھی، انہوں نے بالکل اس دن اپنی ناپسندیدگی اور اپنی جو رنج اور ناگواری کا اظہار کیا تھا، اور وہ ہم سب کو پتا ہے، اور بالکل ان کا حق بنتا ہے، کیونکہ ہمارے وہ لیڈر بھی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جس منشور پہ ہمیں ووٹ ملا ہے اس منشور پہ سب سے پہلے یہ وعدہ ہے کہ غریب کے لیے سوچا جائے گا۔ ہاں جیسے جیسے درجہ بدرجہ
ہماری اکنامک سچویشن بہتر ہوگی تو اس میں کوئی قدغن نہیں ہے. اچھا نہیں جو دوسرے طبقے ہیں ان کے بارے میں بھی سوچا جائے. مگر آپ یہ بتائیے کہ وہ بل واپس ہو گیا یا وہیں کا وہیں موجود ہے؟ جی وہ بل کو تو اب لا ڈپارٹمنٹ دیکھے گا جی اس کی کیا قانونی حیثیت ہے اور کیا سچویشن ہے اس ٹائم کے اوپر. اور جو ہمارے وزیر اعلیٰ ہیں اب ان کے لیے کوئی مکان کا بندوبست نہیں ہوگا؟ نہیں وہ وزیر اعلیٰ کو تو پہلے بھی سچ مکان کی ریٹائر ہونے کے بعد جو بل میں جی میں یہی کہہ رہا ہوں کہ ریٹائر ہونے کے بعد ایک پرپوزل تھی. جو اصل بل جو اس ٹائم میں یہ بارہا ایکسپلین کر چکا ہوں کہ جو اس ٹائم بل جس شکل میں ہے اگر اس کو پاس بھی گورنر صاحب فائنل سائن بھی کر دیں چیف منسٹر بھی کر دیں تو پھر بھی اس میں جو وزیر اعلیٰ سابقہ وزیر اعلیٰ کی برات ہے وہ کوئی موجود نہیں ہے. وہ آلریڈی ڈراپ ہو گئی تھی پاس ہوتے ہوئے. اچھا مطلب یہ ہوا بل اپنی موجود مطلب یہ ہوا کہ اب ستہ خیرہ ہیں اور کوئی ایسی بل میں جی اس بل میں شامی صاحب جو ہے وہ صرف اور صرف تنخواہیں بڑھی ہیں. اس بل میں وہ واپس نہیں لی گئی موجودہ صورت میں بل ہے اس کا بھی لا ڈپارٹمنٹ دیکھے گا. ابھی ہمیں پتہ نہیں اس کی کیا سچویشن. میں نے بتایا ویسے تو پنجاب اسمبلی کے ارکان بیچارے بہت کم تنخواہ لے رہے ہیں. خیر چلیے بہت کم تنخواہ ان کی اس میں کوئی شک نہیں. اچھا میں نے ایک اور نکتہ بھی اگر اس موضوع کا سوال ہے تو اچھا دوسرا یہ کہ شہباز گل صاحب ابھی تھوڑی دیر پہلے محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ نے ٹویٹ کیا ہے. وہ یہ کہتی ہیں کہ میں ابھی تک انتظار کر رہی ہوں کہ مجھے اجازت ملے اپنے والد محترم سے ملنے کے لیے. وہ ان کی طبیعت خاصی ناساز اور 5 دن ہو گئے ہیں. آئی ہیو نو ایکسیس ٹو ہم. اور پھر یہ کہتی ہیں نہ صرف یہ بلکہ ان کے جو ذاتی فزیشین ہیں ان کو بھی اجازت نہیں مل رہی جی ان کو بھی اجازت نہیں مل رہی کہ وہ ان سے مل سکیں. تو سر یہ کیا معاملہ ہوا 5 دن سے اگر ان کے ذاتی فزیشین یا وہ خود ملنا چاہ رہی ہیں تو کیوں پابندیاں اتنی عائد کر دی ہیں آپ کی سرکار نے؟ اچھا اس میں بالکل جی بہت اچھا سوال. میں کچھ نہیں پہلی بات کیونکہ شامی صاحب بڑی امپورٹنٹ بات کر رہے تھے. شامی صاحب اس میں کوئی شک نہیں کہ تنخواہیں ممبران کی کم ہیں. اور اس ٹائم میں دوبارہ بتا دوں اپنے ناظرین کے لیے تاکہ انہیں پتا ہو کہ جو بل اس ٹائم اپنی اصل صورت میں ہے اس میں سابقہ وزیر اعلیٰ کے لیے یا بزدار صاحب نے اگر ریٹائر ہونا ہے جب تو ان کے لیے کسی قسم کی کوئی مراد اس بل میں نہیں ہے. وہ جو گاڑی گھر جتنی چیزیں تھی وہ پرپوزل وہ اسپیکر نے ان کو حذف کر دیا تھا. اب آواز آپ کی خراب ہو گئی ہے. یہ گل صاحب سے دوبارہ رابطہ کریں. ابھی تو یہ جو میں نے ٹویٹ پڑھ کے سنا ہے اس کے بعد بھی ایک اور نکتہ ہے جو میں نے ان سے ڈسکس کرنا ہے. جو فیک جی لیٹر والا ہے وہ لیٹر ہے جو اس کی وضاحت تو خیر وہ کر رہے ہیں امریکی ناظم الامور جو ہے جو سفیر کے طور پہ خدمات انجام دے رہے ہیں ان کو محترمہ کلثوم نہیں سوری محترمہ مریم نواز کا لیٹر لکھا گیا کہ انہوں نے لکھا ہے کی طرف سے کہ بھئی آپ اس میں مداخلت کریں نواز شریف صاحب کے ساتھ جو علاج نہیں ہو پا رہا ان کا. بالکل لیکن وہ تو فیک لیٹر تھا. اب اس کی تو پاکستان مسلم لیگ نون کے جو ترجمان ہے یا کرتا دھرتا ہے انہوں نے بھی اس کی وضاحت کر دی تھی کہ یہ فیک ہے ہم نے لکھا. پھر امریکی شہباز گل صاحب ذرا جذباتی ہو گئے تھے. نہیں انہوں نے کہا کہ مجھے ایک معتبر صحافی نے یہ بھیجا میں نے اس کو تصدیق کرنے کی کوشش کی تو انہوں نے کہا جی بالکل مجھے تصدیق ہے مجھے پورا یقین ہے کہ یہ ان کی جانب سے لکھا گیا. گیل صاحب یہ ہم ذکر کر رہے تھے اس لیٹر کا بھی لیکن اس سے پہلے میں نے سوال کیا تھا محترم مریم نواز کے ٹویٹ کے حوالے سے کہ 5 روز ہو گئے مجھے یا میرے والد کی ذاتی فزیشن کو ملنے کی اجازت نہیں دی جا رہی. تو پہلے اس پہ تو پوزیشن واضح کر لیں کیا مسئلہ ہو گیا؟ جی ایک تو سب سے پہلے پرائم منسٹر کے ساتھ جو ملاقات تھی اس میں شامی صاحب کا ذکر ہوا اور پرائم منسٹر نے ان کا بھی شکریہ ادا کیا جو انہوں نے میرے ساتھ شامی صاحب تشریف لے کے گئے تھے. اور ایک جو سچویشن ہو رہی تھی کہ جس میں شاید ایسا تھا کہ ہماری گورنمنٹ کوئی سپورٹ نہیں کر رہی اس میں جو ملاقات ہوئی اس سے خاصا کم از کم عوام کی حد تک عوام کو پتا چلا کہ ہماری طرف سے ہر ممکن امداد ہے. دیکھیے جو جیل مینول ہے اس میں سرٹن وہ جیل میں ہے جو محمد نواز شریف صاحب ہے اس کا اور سرٹن مینول کے جو کلوزز ہیں انہی کو فالو کرنا ہے. ہمارے وہ جیل مینول کے حساب سے کل تشریف لانا چاہتی ہیں آپ آ جائیے گا. کوٹ لکھپت دور نہیں ہے. مجھے بھی آپ نے جامی صاحب ٹائم بتا دینا ان سے کہیے گا انہوں نے کس ٹائم پہ آنا ہے وہ کل آ جائیں ان کی ملاقات کروا دی جائے گی. آپ انشور کر دیجیے گا کہ کوئی پرابلم تو نہیں کروانے میں. اب جو ان کے اپنے ڈاکٹر ہم نے ہر طرح کا ڈاکٹر پرووائڈ کیا. اب ان کے ڈاکٹر کئی دفعہ دن میں 6 دفعہ ملنا چاہتے ہیں. یہ ممکن نہیں ہو سکتا. وہ جیل میں اس بات کو سمجھیے جیل مینول میں فالو ہونا. آلریڈی کل فیڈرل منسٹر ہمارے اوپر تنقید کر رہے تھے پنجاب گورنمنٹ جو ہے وہ جیل مینول کے قوانین سے بڑھ کر آگے جا کر فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے. وہاں پہ ہم نے 24 گھنٹے کے لیے ایک ریلیٹڈ وہاں سے یونٹ قائم کر دیا ہے جس میں 8 گھنٹے کی ڈیوٹی پر 3 کارڈیولوجسٹ اور 3 جو ہیں وہ
टेक्नीशियंस पड़े हुए, 21 डॉक्टर्स की ड्यूटी है हर हफ्ते, 21 कार्डियोलॉजिस्ट है, वो मोहतरम नवाज शरीफ साहब की ड्यूटी पर है वो। और इसमें यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि पिछले 7 दिन में उन्होंने एक दफा, जब से उन डॉक्टर की वहां ड्यूटी लगी है, उन्होंने एक दफा भी उनको बुला के चेकअप नहीं करवाया। तो ये मामला सिर्फ जमानत लेने के लिए प्रेशर बिल्ड करने का है, और वो जमानत लेना चाहते हैं सुप्रीम कोर्ट से, और प्रेशर टैक्टिक है। अच्छा जी, अब मैं आपका वक्त ले चुका, आप जाते जाते ये फरमाएं वो क्या है जी वो खत जाली मोहतरमा मरीम नवाज से मंसूब? आपने भी ट्वीट कर दिया, बाद में आपको डिलीट करना पड़ा, और आपने उस पर जारी बात है वजाहत गिल साहब जरा दिल बड़ा रखे, कोई बात नहीं, अगर उनका डॉक्टर रोज मिलना चाहता है तो मिलवा दें, कोई ऐसा क़यामत नहीं आ जाएगी। कि अच्छी बात है, जितने फराग दिल होंगे आप, उतना आपका तासुर अच्छा होगा। शामी साहब, आप जैसे जैसे हुक्म करेंगे हम करने को तैयार हैं। हम तो एक तो गिल साहब ने 2 ऐलान किए कि आप जो कह रहे हैं वो करेंगे, दूसरा मरीम नवाज साहब कल जाके मिलना चाहें तो कहते हैं जी मेरे साथ चलिए। अब ये फेक लेटर जो है, अब आ जाते हैं। शामी साहब, आप अपने मलांग को वहाँ भेज दीजिए, मैं जरूर, और ये मुझे बता दें ताकि इंश्योर हो जाए कि हमारी तरफ से किसी किस्म की ऐसी बात नहीं। देखे ना, हमें तो जैसे ये इशू जन्म लिया, हमने फौरन आपसे रब्ता किया, और उनके ट्वीट के फौरी बाद आपका रद्दअमल आ गया। यही हमारा बेहसियत साफी काम है। अब वो जो फेक लेटर था जो आप ट्वीट कर चुके थे, जी मैं बता देता हूँ। देखिए, वो लेटर एक आशिर खान साहब थे कोई, उन्होंने पहले तो ट्विटर पे शेयर किया, मैंने वो शेयर नहीं किया, वो ट्विटर पे चल रहा था। कल 3:15 पे उन्होंने उसे शेयर किया, और वो भी पड़ा हुआ है उनके अकाउंट से। तो मैं नहीं हूँ उसको ट्विटर पे लाने वाला, मैं उसे डिसमिनेट करने वाला नहीं हूँ उस इन्फॉर्मेशन को। आशिर खान साहब जो भी हैं उन पे बाद में बात, आप हैं तर्जुमान, एक बात। दूसरा, आपके फॉलोअर्स जितने हैं या उनके जितने, उसमें है जमीन आसमान का फर्क। एक क्राउड है पीटीआई का, जब आप किसी चीज को रीट्वीट करेंगे और उसके ऊपर तबसरा करेंगे तो वो इतनी तेजी से मालूमात फैलेगी कि लोग उस पर यकीन करेंगे। जी बात सुनिए, बात ये है कि एक लेटर जो है वो पहले से सर्कुलेट सोशल मीडिया पे हो रहा था। मुझे एक सहाफी ने भेजा, बहुत ही मोतबर सहाफी ने, और उन्होंने कहा कि ये लेटर दुरुस्त है। मैंने अपनी टीम को भेजा, मेरी टीम ने भी उस सहाफी से बात की, और उसके बाद वो शेयर कर दिया गया। जैसे ही, अभी हमें नहीं पता कि वो ऑफिशियली उसकी तरदीद हुई है नहीं हुई, हमने उसे हटा दिया। और तो तरदीद हो गई ना? नहीं, आप तो देखे ना, अमेरिकन कॉन्सुलेट से भी आ गई, फिर हिना भट्ट साहिबा उसी मामले पे इसको करारदाद के तौर पर पंजाब असेंबली ले गई। अच्छा, मेरी बात सुनिए, वो तो बहुत सारी करारदादें पहले भी हुई थी, जब 10 साल का एग्रीमेंट करके बाद में मुकर जाया गया था। तो ऐसी तरदीद को ना हमें पता है कि वो तरदीद सही हुई है, लेकिन मैंने जो मुरव्वजा सहाफती असूल है उनको फॉलो किया है कि जैसे ही मुझे पता चला कि इसकी तरदीद की गई है या इसकी तरदीद किसी और जगह से हुई है, वो हुई कि नहीं, उसकी अभी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। मैंने वो जो किया हुआ उसे कर दिया, जो कि मेरी कोई इल इंटेंशन नहीं थी उसमें, और मैंने कहा कि अगर ये मुरव्वजा इन्फॉर्मेशन नहीं है तो मैं इसे हटा देता हूँ। और यही पूरी दुनिया में मुरव्वजा सहाफती असूल है। आप भी खबर देते हैं, अगर वो खबर दुरुस्त ना हो तो आप अगले दिन उसकी तस्दीक अपनी अखबार में। अब मसला पता क्या है गिल साहब, आपने वजाहत कर दी, लेकिन चूंकि आपसे ताल्लुक भी है, अब मसला ये कि मुरव्वजा सहाफती कवानीन के तहत हम चलें तो अच्छा लगता है। आप सिर्फ सहाफती कवानीन को फॉलो नहीं करना चाहिए आपको। आप देखिए आपकी सिचुएशन कितनी। डॉक्टर साहब गलत है, सुनो डॉक्टर साहब, बात तो सुने ना, आपके भले की बात कर रहा हूँ। आपकी जो पोजीशन है, जिस जगह पे आप फाइज हैं, वो बड़ी इंपॉर्टेंट है ना सर। और फिर जिस तरह से पीटीआई का क्राउड जो है वो जिस तरह से अपने रहनुमाओं को या जिम्मेदारान को फॉलो करता है ना, वो बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। अजमल, यह है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का जमाना, इसमें आपकी इंटेंट बुरी नहीं होनी चाहिए। बाकी ऐसे एक्सीडेंट्स होते हैं, अगर आपकी इंटेंट बुरी नहीं है, आप बददयानत शख्स नहीं है, और आपसे अगर अकाउंट से या किसी जगह से आपकी टीम से कोई ऐसी चीज होती है तो आपको फौरन वापस लेनी चाहिए। सही है, सही बात। मैं अब आपका शुक्रिया भी अदा करूं, लेकिन जाते जाते ये भी सुन लें कि ये भी बड़ी अच्छी मिसाल आपने कायम की। हमारे यहाँ अमूमन जो लीडर्स हैं कम ही ऐसा करते हैं कि आपने जब आपको इसका एतराफ़ हुआ, इदराक हुआ, तो आपने फ़ौरन उसे डिलीट किया और कहा कि ये यूं मामला, जो भी हमने बात की, ये भी अच्छी मिसाल है, इसे कायम करते रहें। बहुत शुक्रिया गिल साहब आपके वक्त का सर, बहुत शुक्रिया। ये 3 मामला थे वो, तो असम्बली के अरकान को पैसे मिल जाएंगे, घर नहीं मिलेगा बुज़दार साहब को। नहीं, असम्बली के अरकान जो है ना वो तो मजलूम है, बहुत गरीब, क्योंकि बलोचिस्तान असम्बली के अरकान की तनख्वाह ज्यादा, सिंध असम्बली के अरकान की तनख्वाह ज्यादा, पख्तूनख्वा की ज्यादा। मैंने तो पंजाब वालों ने क्या कसूर? आखिरी प्रोग्राम मैंने आपसे बहस की थी, लेकिन मैं आज इतराफ़ करता हूँ पंजाब असम्बली के अरकान बहुत गरीब है। नहीं, गरीब नहीं, उनकी तनख्वाह बड़ी कम है, बहुत गरीब है। बाकी
सबसे बड़ा सूबा है और तनख्वाह कम है बाकी सूबों के मुकाबले में। एक ब्रेक ले लूं। बलोचिस्तान असेंबली में तो मतलब सबसे ज्यादा तनख्वाह बलोचिस्तान असेंबली की। मैंने वैसे वो आपके उस दिन जो बात हुई थी, मैंने कोशिश की कोई 12-15 गरीब अरकान असेंबली की लिस्ट बना सकूं जो किराए के घर पे रहते हैं। नहीं, ये सब फजूल मवाज़ना। ट्रेन पे आते हूँ, कोई अमीर हो या गरीब हो, उसकी जो तनख्वाह है वो उसका इस्तेहकाक है। उसको आप ये नहीं कह सकते अमीरों को कहें आप पैसे न ले, वो ना ले, उनकी मर्जी है। ब्रेक ले लूं मैं जरा। वो तो शहबाज शरीफ साहब कहते हैं मैं तनख्वाह नहीं लेता था, उनकी मर्जी ना ले। चले एक मैं ब्रेक ले रहा हूँ, वापस आते हैं फवाद चौधरी साहब और शेख रशीद साहब के बयानात के साथ। वेलकम बैक नाज़रीन। अभी ब्रेक से पहले नवाज शरीफ साहब का जिक्र हो रहा था, तो कल फवाद चौधरी साहब ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा के हमरा, और इस मौके पर उन्होंने एक तजवीज़, गालिबन अगर ये लफ्ज़ ज़रूर थे, वो दी थी। देखिए क्या कहा था उन्होंने। आप किसी भी हॉस्पिटल से, प्राइवेट से, किसी भी फिजिशियन से, डॉक्टर से इलाज कराना चाहते हैं, हम आपके लिए जो है वो इलाज मुहैया करने को तैयार हैं। अगर आप अपना फिजिशियन बाहर से बुलाना चाहते हैं तो बाहर से भी बुलाएं और आप अपना इलाज जिस तरह से चाहते हैं वो नहीं करें। अगर वो बाहर जाना चाहते हैं, प्ली बारगेन की ऑप्शन आपके पास मौजूद है। आपने लाजमन बाहर जाना है और आपकी सेहत ख़राब है तो आप प्ली बारगेन में अप्लाई करें और नैब जो है वो उसकी कंसिडरेशन करें। फरारी कैंप जो खुला हुआ है लंदन में एवन फील्ड अपार्टमेंट्स में, जहाँ पर आपके सारे ख़ानदान जो यहाँ से जाता है वो वहाँ पे चला जाता है, वो वापस ही नहीं आता। आप अपनी हेल्थ के ऊपर सियासत करना चाहते हैं और कुछ दिन मीडिया के ऊपर ये बात आना चाहते हैं, वो एक अलग बात है। तो हुकूमत क्या पॉलिटिकली ब्लैकमेल हो रही है? ब्लैकमेल हो रही है और ब्लैकमेल हो रहे हैं आपकी वजह से, क्योंकि मीडिया जो है वो कहता है इतना बड़ा लीडर है जनाब, उसका इलाज नहीं हो रहा सही और उसके लिए एक्स्ट्रा ऑर्डनरी जो मेजर्स हैं वो लिए हैं। वो तो मान रहे हैं कि ब्लैकमेल हम हो रहे हैं और मीडिया की वजह से हो रहे हैं, और फिर उन्होंने कहा प्ली बार्गेन कर लें। उनका फिगर था 300 अरब रुपए की करप्शन नज़रअंदाज नहीं कर सकती। 300 अरब की फिगर ही कहीं नहीं है। एक दफ़ा उनकी गुफ्तगू हुई थी, बड़ा मनाजरा हुआ था, बल्कि उनका साबित करें 300 अरब कहाँ से लिए, कोई साबित नहीं कर सके थे। और नवाज शरीफ साहब का जो पहला मुकदमा है एवन फील्ड का, उसमें तो वो यानी उनकी ज़मानत हो चुकी, और उसमें कोई, और ये दूसरा मुकदमा जो है उसमें उनको जुर्माना जो हुआ है उसकी कुल रकम मिलके बनती है 5 अरब। सही, 5 अरब जुर्माना हुआ है, यानी 6 अरब दे दें। नहीं, अब वो 5 अरब जुर्माना जो है उनको हुआ है, तो ये क्लेम 300 अरब कहाँ से आ गया? अभी मुकदमा जारी है, उसकी समाअत होनी है सुप्रीम कोर्ट में, इससे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। तो ये तो एक बड़ी ऐसी अजीब बात है जिस पर हंसा ही जा सकता है। अच्छा, आज़म नज़ीर तार साहब, जनाब मुमताज़ कानूनदान है, वो तशरीफ रखते हैं टेलीफोन लाइन पर, उनसे हम बात करेंगे। तार साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, ये चौधरी साहब कह रहे हैं प्ली बार्गेन करके ही लंदन जा सकते हैं। जिस जगह पे नवाज शरीफ साहब के केसेस अब हैं उसमें इस तजवीज़ को आप कैसे देखते हैं? ये मुमकिन भी है कानूनी आईनी तौर पर? देखें जी, ये उनकी ख्वाहिश जरूर हो सकती है। प्ली बारगेन मुमकिन तो रहती है। प्ली बारगेन 2 स्टेजेस हैं जी, इन्वेस्टिगेशन स्टेज पे, फिर ट्रायल और अपील दोनों पे हो सकती है कि एक्यूज, क्योंकि नैब कवानीन का एक मसला नजर ये था कि वो पैसा वापस लिया जाए, लेकिन प्ली बारगेन हमेशा वॉलंटरीली होती है, रजा कराना तौर पे। जो प्ली बारगेन करना चाहता है उसने करनी है, पहली बात। दूसरा ये है कि नैब एक इंडिपेंडेंट इदारा है, उसने एक केस तैयार किया, वो दायर कर दिया, अदालत ने उसमें सजा सुना दी। अब मामला प्ली बारगेन अप्लाई मियां नवाज शरीफ ने करनी है, एक्सेप्ट उसे नैब ने करना है, और फिर अदालत ने, क्योंकि अब मामला अदालतों में है, तो जो अब एपलेट कोर्ट है उसकी इजाजत के बगैर भी नहीं होनी। मुझे ये समझ नहीं आ रही कि वजीर मौसूफ को इतनी कौन सी परेशानी है कि वो अदालती निजाम में इंटरफेयर कर रहे हैं, नैब की पावर्स पे भी वो मशवरे दे रहे हैं कि नहीं इस तरह नहीं भेजना, इन्होंने तो नहीं है। मियां नवाज शरीफ साहब के जमानत का फैसला अदालत उस्मा ने करना है, उनको मुल्क से बाहर जाने की इजाजत अदालत ने देनी है। ये कौन है? इनके पास तो ये इख्तियार ही नहीं है, क्योंकि मामला अदालत के पास है। तो मेरे ख्याल में इस तरह के बयानात में एहतियात बरती जानी चाहिए। और वो सही कहते हैं बार बार कि जी हुकूमत वक्त जो है, हम ECL के मामलात हों या उनके दीगर रिप्रेजेंटेशन हों या मॉडल टाउन की JIT हो, वो कहते हैं कि जी ये हमारे सियासी मुखालिफ है, ये तो हमें रगड़ा देने पे तुले हुए हैं, तो अदालतें इसको बैलेंस करें। तारड़ साहब, ये बात भी है ना, जिसने प्ली बार्गेन करनी है वो मुकदमा क्यों लड़ेगा, वो जेल क्यों भुगतेगा, वो पहले कर लेगा। मैं यही शामिल था बर्ज कर रहा हूँ कि सबसे पहले रजा कराना तौर पे मुल्ज़म ने डिसाइड करना है कि उसने प्ली बार्गेन लेनी है कि नहीं। मियां साहब ने ट्रायल फेस किया, मियां साहब की एक केस में एक्विटल हो गई, दूसरे केस में उनको जमानत मिल चुकी है, तीसरे केस का वॉल्यूम आपने बता दिया,
تو مجھے نہیں سمجھ آتی کہ یہ کون سا ایسا اچھا مشورہ ہے جو وہ دے رہے ہیں ان کو، اور یہ ایک سیاسی بیان سے آگے کچھ بھی نہیں ہے۔ چل بہت شکریہ ناشر صاحب تو رہے ہیں، ان پر کوئی چیز یہ نہیں ثابت کی گئی، بتائی گئی کہ کہاں سے لوٹا ہے۔ یہی کہتے ہیں بار بار، باپ کا، ان کے والد کا سارا ایسٹس تھے، والد کا بزنس تھا جو حساب ان سے طلب کیا جا رہا ہے۔ اچھا اب میں آپ کو سنا رہا ہوں سر جناب شیخ رشید صاحب کا ایک بیان، وہ خیر ملکی سیاست پر گفتگو کر رہے تھے، ریلوے کی جو پروگریس رپورٹ ہے وہ بھی شیئر کر رہے تھے صحافیوں کے ساتھ، بلاول بھٹو کا ذکر آیا، دیگر کا ذکر آیا، لیکن ایک ان کا آج بیان ایسا تھا جس پر میں اٹک گیا کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں شیخ رشید صاحب، وفاقی وزیر ریلوے 8ویں بار وزیر بنے ہیں۔ دیکھیں، اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ میں جہادی ہوں، مجھے فخر ہے، میں جہاد پہ بلیو کرتا ہوں۔ اگر میرے محلے کا مولوی مولانا اشرف علی صاحب یا حسین الدین شاہ صاحب مجھے یہ اعلان کریں عصر کی نماز کے وقت کہ جہاد فرض ہو گیا ہے، میں جہاد پہ نکلوں گا۔ اچھا جی، یہ تو ہمیں تو کچھ اور ہی پڑھایا گیا اور ہماری سمجھ میں تو کچھ اور ہی چیز آئی۔ مولوی صاحب جو ہیں امام مسجد کسی بھی محلے کی، اگر وہ کہہ دیں عصر کی نماز کے بعد کہ جناب جہاد فرض ہو چکا، تو پھر ہم پہ فرض ہو جائے گا۔ شیخ صاحب اصل میں مغالطہ ہو گیا، ان کو کچھ بھول گئے، بولتے زیادہ ہیں اس لیے کچھ معاملات ہو جاتے۔ جہاد کا اعلان صرف وزیر اعظم عمران خان کر سکتے ہیں۔ بالکل ٹھیک۔ اور دوسری بات یہ، ہم جس جہاد میں ہیں نا وہ تو مدافعانہ جہاد ہے۔ جب جنگ کریں گے مودی صاحب، ہم اس کا جہاد کریں گے ان کے جواب میں، ان کے اوپر جہاد نہیں کریں گے۔ تو شیخ صاحب جذباتی ہو گئے، مولویوں سے تعلقات اچھے بناتے بناتے فلسفہ جہاد کو نظر انداز کر دیا انہوں نے۔ بالکل ٹھیک ہے، ریاستی سطح پر اعلان۔ اب بلاول بھٹو اس کا نوٹس لے سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، پروگرام وقت یہاں ختم ہو گیا، کئی موضوعات رہ گئے، کل ان کو ٹچ کرنے کی کوشش کریں گے۔ ابھی تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔